नाजरीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, एक शख्स ने डॉक्टर जाकिर नाइक से कहा कि मैं दुनिया का सबसे बड़ा चोर हूं, करोड़ों की गाड़ी है, अरबों का मेरा घर है, मुझे किसी का कोई खौफ नहीं, तो मेरा क्या हिसाब होगा। इस बारे में डॉक्टर जाकिर नाइक ने बहुत ही गुस्से के आलम में जवाब दिया। तो डॉक्टर जाकिर नाइक ने क्या जवाब दिया, आइए देखते हैं। मैं दुनिया का सबसे बड़ा चोर हूँ, करोड़ों रुपए चोरी करता हूँ, मेरे पास अरबों रुपए का घर है, अरबों रुपए की गाड़ी है, मेरे पास नौकर चाकर है। आप तो सिर्फ तालिबे इल्म है, आप एक रैशनल पॉइंट बताओ कि मैं गलत हूं और चोरी छोड़ दूंगा। लोग को तकलीफ होती गए बाहर में, मुझे तो तकलीफ नहीं हो रही है। अब बताएंगे भी तो उसका आप बोलेंगे पुलिस पकड़ेंगी, पुलिस मेरे खीसे में। ये मेरी सोसाइटी से मुनासबत रखता है, लेकिन आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया सर। ये डिबेटिंग सेशन नहीं है, समझे आप जी। अपना नाम, पेशा और मुख्तसर क्वेश्चन पेश करें। जी, मेरा नाम वाजिद एहसास है और मैं एक तालिब इल्म हूँ। डॉक्टर साहब से मेरा यह सवाल है कि मैं पिछले 4 साल से रिलीजन को प्रैक्टिस नहीं कर रहा। मैं एक रिलीजियस पर्सन हूँ और मेरे तमाम मामलात अच्छे चल रहे हैं, यानी मैं एक तालिब इल्म के तौर पर एक अच्छा तालिब इल्म भी हूँ, एक बेटे के तौर पर एक अच्छा बेटा भी हूँ। दोस्तों के में जो मेरा एक मुआशरे में किरदार है या दोस्तों में है वो भी बहुत अच्छा है, और मेरे तमाम मामलात भी ठीक हैं। मैं किसी से कुछ लेता हूँ तो वक्त पर वापस करता हूँ। जब मेरे मामलात ठीक हैं तो मुझे क्यों मजहबी होना चाहिए? एक ये और ये है कि मुझे एथीस्ट होने का या इरिलीजियस पर्सन होने का क्या नुकसान है जो एक रिलीजियस पर्सन को नहीं है और उसको फायदा है। ये मेरा क्वेश्चन है जाकिर साहब से। और मैं ये कहूंगा कि वो कोई मेटाफिजिकल आंसर ना दें, ऐसा कोई रैशनल आंसर दें जिसका अकल से और जिसकी अप्रोच रैशनल हो। थैंक यू वेरी मच। साहब, आपका नाम क्या है? वाजिद एहसास। वाजिद एहसास, आप मुसलमान हैं? आई एम नॉट प्रैक्टिसिंग रिलीजन सर। हाँ, आप मुसलमान खानदान में पैदा हुए लेकिन इस्लाम पे अमल नहीं करते, बराबर? यस सर, यस। अपने भाई साहब वाजिद मुसलमान खानदान में पैदा हुए, 4 साल से दीन पे अमल नहीं करते, कहते हूं कि मैं तालिबे इल्म हूं और मेरे मामलात बहुत अच्छे, मैं अच्छे काम करता हूं, कुछ लेता हूं तो टाइम पे वापस दे देता हूं और बहुत खुश है, तो क्यों उसे दीन पे अमल करना चाहिए? अच्छा सवाल है भाई साहब। ऐसे तो बहुत से शख्स है जो बोलते मैं बहुत अच्छा हूं, कई शख्स है। अच्छा होना किसके मेयार से? आपके मेयार से। हमें अच्छा होना चाहिए खालिक के मेयार से। खालिक का मेयार क्या है? अच्छा होना वो जो ईमान रखता है, अमल सौलेहात करता है, वतवासौ बिल हक वतवासौ बिस सब्र। भाई साहब का सवाल है, लॉजिकल जवाब दो, लॉजिकल जवाब दो कि मैं 4 साल से दीन पे अमल नहीं कर रहा हूं, बहुत खुश हूं, जो चीज लेता हूं टाइम पे वापस करता हूं, तो आप साबित करो कि क्यों मुझे दीन पे अमल करना चाहिए। जो आप बोल रहे आप बहुत खुश है, वो मेरी खुशी के लिए काफी नहीं है। मैं जानना चाहता हूं कि कितने लोग को आपने सही रास्ते पे लेके आया आपके 4 साल में। कितने लोग आपको मानते? बोलिए मुझे। वाजिद भाई किधर है? वाजिद भाई जी जी सर। हाँ, कितने लोग आपको मानते 4 साल में? 5,000, 10,000, कितने लोग मानने लगे आपको? सर मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ना मेरी पर्सनल लाइफ पर, ना मेरी जो है एक इज्तमाई जो मेरी जिंदगी है मुआशरे में, कि मेरे ऊपर कितने लोग मानते हैं या मुझे कितने लोग अच्छा समझते हैं। ये है कि जो एक ज़ाब्ता सेट किया हुआ है सोसाइटी की जानिब से और एक अकल के जो तकाजे हैं, यानी एक अकलियत का तकाजा है कि मेरा मुआशरे में एक अच्छे इंसान का कैसे रोल हो सकता है और या मेरा इंडिविजुअल का एक मुआशरे में अच्छा रोल कैसे हो सकता है, तो उस तरह मेरा एक अच्छा रोल है। मैं आपसे ये कहता हूं कि कोई एक ऐसा रैशनल कोई अप्रोच हो, रैशनल एविडेंस हो, रैशनल आंसर हो जिसकी वजह से मुझे रिलीजन को प्रैक्टिस करना चाहिए, जो मैं नहीं कर रहा। आप जो बोल रहे अकलियत के हिसाब से, अकलियत जो इंसान समझती है हमेशा सही नहीं होता। आपको पता है पहले दुनिया लोग समझते चपटी है, सैकड़ों साल हजारों साल पहले लोग समझते थे दुनिया चपटी है,
جی سر بالکل یہ ہے کہ سنیے بھائی اب صاحب، ایوولوشن ہو رہی ہے نا بھائی جس طرح صاحب عقل کی- ابھی آپ کا سوال ختم ہو گیا، میرا جواب سنیے آپ. جی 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 یہ ڈیبیٹنگ سیشن نہیں ہے، سمجھے آپ؟ یہ ریشنل آپ سمجھتے ہیں. جب سمپل سمجھ نہیں سکتے آپ بولتے آپ بہت ایک دم کیا بولتے کنٹینٹ ہے. آپ اتنا نہیں سمجھ سکتے کیا کنٹینٹ ہے. آپ کو سوال دینے کا موقع دیا گیا ہے. ابھی میرا جواب سنیے. ہر انسان اپنے دماغ سے سمجھتا ہے وہ صحیح ہے. وہ چور بھی اپنے دماغ سے صحیح ہے سمجھتا ہے. وہ چور جو چوری کرتا ہے وہ اپنے دماغ سے صحیح سمجھتا ہے. آپ مجھے ایک پوائنٹ بتاؤ. ایک چور ہے، مان لو میں چور ہوں، میں چوری کرتا ہوں، کروڑ روپے لوگ کی چوری کرتا ہوں. آپ ایک ریشنل پوائنٹ بتاؤ کہ میں غلط ہوں اور میں چوری چھوڑ دوں گا. ایک. چلو بھائی صاحب واجد میں جواب دو. میں دنیا کا سب سے بڑا چور ہوں، جی جی کروڑ روپے چوری کرتا ہوں. آپ ایک ریشنل پوائنٹ بتاؤ کہ میں غلط ہوں اور چوری چھوڑ دوں گا. جی سر اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ اگر چور ہیں اور چوری کرتے ہیں تو آپ غلط اس لیے ہیں کہ آپ کے عمل سے لوگوں کی زندگیوں پر جو ہے منفی اثرات پڑ رہے ہیں. مجھے آپ کیا چوری فرق کرتے- پڑتا ہے لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ میں تو خوش ہوں نا، چوری کر کے روز روز خریدتا ہوں. نہیں، مجھے سر- کیا، آپ کو جب میرے کی ضرورت، آپ تھوڑی دیر پہلے پوچھے، مجھے فرق نہیں پڑتا لوگ کیا میرے میں خوش ہوں. اسی طریقے سے آپ لاجک پہ بات کرو. لوگ کیا سوچتے بات مت کرو. میں تو یہ پوچھتا ہوں آپ مجھے منطق سے، لاجک سے ایک پوائنٹ بتاؤ کہ میں غلط ہوں اور چوری چھوڑ دوں گا. یہ مت بتاؤ لوگ کو تکلیف ہوتی. مجھے کیا فرق پڑتا ہے؟ مجھے تو اچھا ہے نا. میں چوری خریدتا ہوں، روز روز خریدتا ہوں، بنگلہ خریدتا ہوں. کیا غلط ہے؟ لوگ کو تکلیف ہوتی، مجھے کیا فائدہ؟ مجھے کیا نقصان اس سے؟ آپ کو نقصان ہے. آپ یہ بتاؤ میرا نقصان کیا ہے؟ ایک دو نہیں. سر آپ یہ مجھ سے میرے خیال میں پوچھ رہے ہیں کہ آپ خوش ہیں، لیکن میں آپ سے یہ سوال کرتا ہوں کہ میرے سوال مت religion کیجیے، کو میرے سوال کا جواب دو. میرا سر یہی سوال ہے. ایک لاجیکل پوائنٹ بولو ثابت کرنے کے لیے. جی. میں دنیا کا سب سے بڑا چور ہوں، جی کروڑوں اربوں روپے چوری کرتا ہوں. میں بہت خوش ہوں. جی لوگ کو تکلیف ہوتی گئے باہر میں، مجھے تو تکلیف نہیں ہو رہی ہے. اس کو بولتے سیلف سینٹرڈ. اس سے آپ نے کیا بولے؟ میں خوش ہوں، مجھے دنیا کی فکر نہیں. اسی طریقے سے میں خوش ہوں تو آپ کیا بولیں گے؟ میں اچھا انسان ہوں. آپ کی لاجک کدھر گئی؟ ایک چیز بتاؤ، ایک دو نہیں، صرف ایک. سر میرے عمل سے، میرے ریلیجیس ہونے سے آپ کے معاشرے پر عمل غلط کی اثر بات نہیں کر رہا ہوں، میں میری چیز کی بات کر رہا ہوں. بھائی صاحب آپ اگر جواب نہیں دے سکتے تو بولو، میں جواب نہیں دے سکتا ہوں. آپ مجھے ایک چیز لاجیکل بتاؤ جو میرے لیے نقصان دہ ہے. اچھی بات ہے، میں چوری کر رہا ہوں، مجھے دنیا کی فکر نہیں، مجھے میری اپنی فکر ہے. ایک لاجیکل بتاؤ. آپ 4 سال سے کر رہے ہیں، میں 10 سال سے کر رہا ہوں. آپ تو آپ کی حالت دیکھ کے مجھے افسوس ہو رہا ہے. میری حالت تو بہت اچھی ہے بھائی. میرے پاس اربوں روپے کا گھر ہے، اربوں روپے کی گاڑی ہے میرے پاس، نوکر چاکر ہے. آپ تو صرف طالب علم ہے بھائی. کون اچھا، آپ یا میں؟ اسی لیے لاجک. آپ ایسا بولے کہ مجھے دنیا کی فکر نہیں تو میں آپ سے اچھا نا. اگر دنیا کی فکر ہے اور منطق سے سوچو جو جواب ہے. نہیں مجھے باقی لوگ کی فکر ہے، میں خوش ہوں، تو ہر غلط آدمی بولے گا میں خوش ہوں. آپ کے پاس جواب ہی نہیں رہے گا جیسے آپ بول رہے. منطق سے سوچے تو میرے کئی تقریر ہے. منطق سے سوچے تو آدمی خوش کون ہے؟ لوگ کو ابھی آپ کے جواب پہ آتا ہوں میں. آپ نے جو ڈائلوگ مارے نا مجھے لوگ کی فکر نہیں، اس میں تو پھنس گیا. ایک بتا نہیں سکے مجھے، ایک. اور بتائیں گے بھی تو اس کا آپ بولیں گے پولیس پکڑیں گی، پولیس میرے کھیسے میں سب سے بڑا مافیا ہے، کون اٹیک کرے گا میرے پاس پیچھے پہ باڈی گارڈ ہے. میری پوری تقریر ہے اس کے اوپر. ابھی میں آتا آپ کے سوال پہ. لوگ اکثر سمجھتے ہیں کہ پیسے سے امن ملتا ہے. آپ کو پتا ہے کہ جتنے دنیا میں ٹاپ 10 ریچسٹ مین ہیں، 10 میں سے 8 کا طلاق ہو چکا ہے. ٹاپ 5 میں سب کا طلاق. کئی رچ مین کے بچے لوگ نے کمپلین کیا اپنے والد کے بارے میں. کیا ہیپینس،
क्या हैप्पीनेस? इलॉन मस्क नंबर 1 उसका तलाक, जेफ बिजोस उसका तलाक, बिल गेट्स उसका तलाक. रिचेस्ट मैन, $100 बिलियन, $150 बिलियन, $200 बिलियन. क्या फायदा? आपको लगता है हमारे दिमाग में गलतफहमी खुश है, इन लोग बिल्कुल खुश नहीं है. वो जो इंसान गांव के अंदर सुकून की नींद सोता है वो उनसे ज्यादा खुश है. और ये दुनिया, आपने मेरी तकरीर शायद सुनी ही नहीं. अगर सुनी होती तो ये बात ही नहीं बोलते थे आप. मेरे तकरीर में मैंने कहा हूं कि ये दुनिया हमारे लिए इम्तिहान है आखिरत के लिए. आप जब आखिरत में मानते ही नहीं तो आपको क्या पता? अगर मंतिक से सोचेंगे, लॉजिक से सोचेंगे तो आपको पता होगा कि इस दुनिया का खालिक एक है. आप मेरी वीडियो कैसेट सुनिए, डज गॉड एग्जिस्ट? वाजिद भाई, वाजिद का मतलब क्या? आपका नाम क्यों नहीं बदलते आप? वाजिद का मतलब क्या? पाने वाला सर. क्या? पाने वाला. पाने वाला. क्या पाया आपने? सर मैंने 4 साल पहले पाया. हाँ, अभी छोड़ दिए तो नाम तो बदलो. लोग को धोखा क्यों दे रहे? सर ये मेरी सोसाइटी से मुनासबत रखता है, लेकिन आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया सर. अटमोस्ट रिस्पेक्ट के साथ सर, मैं वही तो बोल रहा हूं मैं ना. मेरे सवाल का जवाब के लिए मेरे तकरीर सुनो. डज गॉड एग्जिस्ट? सर वो एक और सुनिए नहीं जा रहा. ये बहस नहीं हो रही है. आपका सवाल खत्म हो, जवाब दे रहा हूं मैं. आप ये मानने के लिए डज गॉड एग्जिस्ट, जो लोग खुदा में नहीं मानते वो साबित ही नहीं कर सकते चोर गलत है. अभी मैं आपको साबित करता हूं. जो लोग, आप कुछ भी बोलो, आप बड़े चोर है, आपको पुलिस पकड़ेंगे, पुलिस मेरे खीसे में. आपकी कोई दूसरी चोरी करेंगे, आपका चोरी कोई कर नहीं सकता, मेरे पास बहुत बॉडी गार्ड है. सिर्फ एक ही लॉजिक से आप उस चोर को गलत साबित कर सकते हैं. अगर मैं मुसलमान हूं और मुझे कोई चोर कहता है कि मैं सबसे बड़ा चोर हूं, मैं खुश हूं, मुझे एक लॉजिक बताओ कि गलत है और मैं छोड़ दूंगा. मैं उससे पूछूंगा, अगर तुम्हारे साथ कोई नाइंसाफी होगी तो आप चाहेंगे कि इंसाफ हो? भले आपके साथ कोई चोरी नहीं कर सकता है, मान लो, लेकिन आपके मां के साथ किसने गलत हरकत की है, आप नहीं चाहेंगे कि उसको सजा मिले? आपके बहन के साथ कोई गलत हरकत करता है, आप नहीं चाहेंगे उसके साथ सजा हो? ये दुनिया में आप मिसाल लो हिटलर की. हिटलर ने 6 मिलियन 60 लाख लोगों का कत्ल किया. आपकी पुलिस अगर हिटलर को पकड़ेंगी क्या सजा दे सकती है? मैक्सिमम उसको जला सकती है. एक के बदले एक. 59 लाख 5,999,000 अब भी उस पर अदल्य होता है. आप अगर हिसाब किताब करेंगे तो इनजस्टिस है. आप हिटलर को पकड़ेंगे, आपकी लॉजिक क्या सजा दे सकती है उसको? बोलो, क्या सजा दे सकती है? मान लो हिटलर को आपने पकड़ा, उसने 60 लाख लोग को जिंदा जलाया, आपकी लॉजिक क्या कहती है? क्या सजा मिल सकती है उसको? बोलो वाजिद भाई. सर आप मेरा सवाल का जो हिटलर को आज पकड़ेंगे, आपकी लॉजिक क्या सजा दे सकती है उसको? सर जो भी कानून के दायरे में उसे सजा दी जाएगी. हिटलर का अमल और है, मेरे सवाल का उससे ताल्लुक नहीं है. अरे मेरे सवाल का जवाब देंगे तो आपको मालूम पड़ जाएगा. मेरा सवाल ये है, आप लॉजिक आदमी है ना, अगर हिटलर को पकड़ेंगे तो उसको सजा मिलना चाहिए ना दुनिया में? जी, जो एक स्टेट ने तय की है कातिल की, वो उसे सजा मिलनी चाहिए. एक कत्ल के मतलब एक, बाकी जो 5 मिलियन का क्या हिसाब? अन्य जस्टिस नहीं है. बराबर आपको मानना पड़ेगा. अगर पुलिस हिटलर को पकड़ती थी, उसको मौत देती थी, ये जस्टिस है क्या? नहीं जस्टिस है. नहीं जस्टिस है. आपके हिसाब से 1 = 6 मिलियन, आपका मैथ्स बहुत वीक है. अल्लाह ताला फरमाते
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن مجید میں، اللہ تعالیٰ فرماتے قرآن مجید میں سورہ نساء میں آیت نمبر 53 کہ اگر جو لوگ اللہ کے آیتوں میں نہیں مانتے اور آخرت میں اللہ تعالیٰ ان کو جہنم کی آگ میں ڈالیں گا، اور جتنے بار سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 56 53 نے 56 جتنے بار ان کی چمڑی جلیں گی اتنے بار ان کو نئی چمڑی دی جائیں گی۔ آج سائنس کہتی ہے کہ درد ہونے کے لیے چمڑی کے اندر پین ریسپٹر ہے، پہلے نہیں پتا تھا۔ اگر آپ کو سیویئر برن انجری ہوتی ہے تو ڈاکٹر لیتا ہے سوئی اور ٹوچتا ہے، اگر آپ کو درد ہوتا ہے تو ڈاکٹر خوش ہے، یعنی ڈیپ انجری نہیں ہے۔ اگر آپ کو درد نہیں ہوتا ڈاکٹر کو افسوس ہوتا ہے، ڈیپ برن انجری، آپ کی احساس کے پین ریسپٹر مر گئے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو لوگ اللہ کے خلاف ہے اور اللہ کا کہنا نہیں مانتے، اللہ تعالیٰ ان کو دوزخ کی آگ میں ڈالیں گے، اور جتنے بار ان کی چمڑی جلیں گی اتنے بار نئی چمڑی دیں گے تاکہ وہ درد کا احساس کر سکے۔ تو اللہ تعالیٰ آخرت میں ہٹلر کو 6 ملین ٹائم 12 ملین ٹائم بھی جلا سکتا ہے۔ یہ عدل ہوا کہ نہیں؟ ہاں کہ نہیں؟ ہمارے دنیا میں عدل ہو ہی نہیں سکتا۔ تو اسی لیے چوری خراب ہے، تب مانے گا جب اس کو معلوم پڑے گا آخرت ہے، ہمارا خالق ہے۔ وداؤٹ آخرت آپ ثابت ہی نہیں کر سکے چوری کرنا خراب ہے، بلاತ್ಕಾರ کرنا، زنا بالجبر کرنا حرام ہے، آپ ثابت ہی نہیں کر سکتے۔ صرف اس وقت ثابت کر سکتے جب آپ کو پتا لگے گا کہ آخرت ہے، ہماری اس زندگی کے علاوہ اور ایک زندگی ہے، اور یہ عدل صرف تب ہو سکتا ہے جب ہمارا خالق ہے، ہمارا مالک ہے۔ اور صرف خالق ہونا کافی نہیں ہے، خالق کے ساتھ آخرت ہونا ضروری ہے۔ اگر آخرت نہیں ہے تو آپ ثابت ہی نہیں کر سکیں گے کہ چوری کرنا خراب ہے، بلاत्कार کرنا، زنا بالجبر کرنا حرام ہے، کسی کا قتل کرنا حرام ہے، ثابت ہی نہیں کر سکتے۔ آپ کے پاس لاجک ہی نہیں ہے۔ تو آپ جو بات کر رہے 4 سال سے آپ خوش ہے، آپ کی خوشی ٹیمپرری ہے، مین خوشی تو ہے آخرت۔ جیسا بولتے ہیں نا آپ کے لیے جنت ہے، بالکل صحیح ہے وہ حدیث اللہ کے رسول کی۔ کافر کے لیے جنت ہے دنیا، تیرے لیے واجد یہ دنیا جنت ہے، میں مانتا ہوں، اللہ کے رسول کی حدیث ہے۔ اگر تو کہتا ہے کہ تو اسلام چھوڑ دیا مطلب کافر ہے، مرتد ہے، برابر کی نہیں؟ اور ڈنکے کی چوٹ پہ اعلان کر رہا ہے، شرم بھی نہیں آتی۔ ایک تو غلطی کرتا ہے، ڈنکے کی چوٹ پہ اعلان کرتا ہے، اللہ کے رسول فرماتے تیرے لیے یہ دنیا جنت ہے، ہمارے لیے قید ہے۔ آخرت میں دوزخ میں جب جائیں گا انگار لگیں گی پاؤں پہ تو برین ول بوائل، بھیجا ابلے گا۔ یہ حدیث بالکل واجد بھائی، میری درخواست ہے آپ قرآن ترجمے سے پڑھیے اور اس کے اوپر تدبر کرو۔ اب بھی موقع ہے، اب بھی موقع ہے سمجھ جانے کا۔ ڈنکے کی چوٹ پہ کہتے کہ 4 سال سے میں خوش ہوں، جس طریقے سے اللہ کے رسول فرماتے یہ حدیث تم پہ ہو بہو فٹ ہوتی ہے۔ میری درخواست ہے کہ قرآن مجید کو سمجھ کے پڑھو اور ہر آیت کو سمجھ کے پڑھو، وہ زبان میں جو زبان پہ آپ کو مہارت ہے۔ اور میں دعا کرتا ہوں اللہ سے کہ اللہ تم کو ہدایت دے۔ اگر آپ معافی مانگیں اور صحیح راستے پہ آ گئے، پھر سے ماننے لگے کہ اللہ ایک ہے، اللہ کے علاوہ کوئی بھی معبود نہیں ہے، اور اللہ کے آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، انشاءاللہ آپ کو آخرت میں نجات ملیں گی۔ ورنہ
आप खसारे में रहेंगे। मैं अल्लाह से दुआ करता हूं कि आपको हिदायत मिले और अल्लाह आपको हिदायत दे और आप सही रास्ते पे आ जाए फिर से। तो नाज़रीन, आपने मुलाहिज़ा फरमाया कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने क्या खूबसूरत जवाब दिया है। इस तरह की मजीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।